बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तहरीक लब्बैक की बहुत बड़ी कामयाबी है। बहुत बड़ी, जितनी भी आदमी कहे कि मैं कहता हूं कि बहुत बड़ी कामयाबी है। और खास कर ओवरसीज पाकिस्तानी जो तहरीक लब्बैक के सपोर्टर हैं उनकी बहुत बड़ी कामयाबी है। और ओवरसीज में जो खास कर जो मेहनत और लगन और जो इस काम को लीड किया है वो डॉक्टर ताज चीमा ने किया है। नाज़रीन, डॉक्टर ताज चीमा की जो कामयाबी है, यकीनन अगर आप लोगों ने किसी ने सुनी भी होगी, वो भी आप लोगों के सामने रखूंगा, वो वीडियो क्लिप सामने रखूंगा। लेकिन यहां ये जिक्र करना बहुत जरूरी है कि तहरीक लब्बैक के जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं उन्होंने जो कारनामा सरअंजाम दिया वो पाकिस्तान के इमरान खान ने एज ए वजीर आजम भी वो काम न कर सका जो तहरीक लब्बैक के आम से अदना से कारकुनों ने किया है। यहां इमरान खान का नाम मैं इसलिए ले रहा हूं कि कौमी यूथ जो इमरान खान को सबसे बड़ा क्रेडिट देती है वो इस चीज का मजहबी तौर पे देती है कि इमरान खान ने यानी कि यूएन में खड़े होकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत के ऊपर बात की, नामूस के ऊपर बात की। हालांकि शायद खाकान अब्बासी ने भी की थी, जरदारी ने भी की थी, मौलाना फजल, सब बहुत सारे लोगों ने की थी। लेकिन कौमी यूथ इमरान खान को एक स्पेशल और अलग एक बहुत बड़ा कारनामा वो इसका कहते हैं कि इमरान खान ने किया। हालांकि उस टाइम भी हमने कहा था कि ये सिर्फ कौमी यूथ को बेवकूफ बनाने के लिए सिर्फ एक तकरीर की हद तक है, उसके बाद इमरान खान ने कोई इसके ऊपर अमली काम नहीं किया है। अच्छा, यहां ये जिक्र करना बहुत जरूरी है डॉक्टर ताज चीमा की वीडियो सुनाने से पहले कि अल्हम्दुलिल्लाह अगर आपकी नीयत साफ हो, आपके इरादे अच्छे हों, आप मुखलिस हों, तो अल्लाह की जात आपको हर मोड़ पे कामयाबी अता फरमाएगा। यहां जिक्र अगर टीएलपी और पीटीआई का किया जाए तो पीटीआई के जो कारकुन हैं उनको हर महाज पे शिकस्त खानी पड़ी, चाहे वो लीगल काम हो, कानूनी तौर पे आइन में रह के अगर वो काम करना हो तब भी उनको मायूसी का सामना करना पड़ा, या प्रेशर डालने की बात हो तब भी जो यूथी हैं वो प्रेशर डालने के ऊपर भी नाकाम हुए हैं। क्योंकि हाफिज साद रिजवी साहब ने कहा था कि जो नाचने वालियों के बच्चे हैं वो कामयाबी तो नहीं दिला सकते ना। तो दूसरी तरफ अगर हम टीएलपी का जिक्र करें तो अल्हम्दुलिल्लाह इनको कानूनी तौर पे भी इन लोगों को बहुत जगह में कामयाबी मिली है और ये प्रेशर भी डाल सकते हैं, प्रेशर डाल के भी इन लोगों ने बहुत सारी जगह में कामयाबी इनको मिली है। अब मैं आप लोगों के नाज़रीन सामने रखता हूं कि जो डॉक्टर ताज चीमा वो किस चीज की कामयाबी की मुबारकबाद दे रहा है, वो सुनो, फिर आगे जाके इसके ऊपर तफसीली बात करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मैं आपका बहुत बहुत अपनी आवाम का, दोस्तों का शुक्र अदा करता हूँ कि जिन्होंने मेरा साथ दिया। हम एक मन से ये कोशिश कर रहे थे कि स्वीडन और डेनमार्क को ये एहसास दिलाया जाए कि कुरान पाक की तौहीन करना ये मुसलमानों की फीलिंग्स को हर्ट किया जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन 10 लाख से ऊपर लोगों ने, जब मैंने कैंपेन स्टार्ट की, उन्होंने ईमेल्स की डेनमार्क की गवर्नमेंट को। तो फाइनली जो है डेनमार्क के इंटीरियर मिनिस्टर जो है, या जस्टिस मिनिस्टर से कह लो, उसने कल एक ड्राफ्ट पेश किया है जो कि ये कहता है कि जो कोई शख्स कुरान की तौहीन करेगा और इस ड्राफ्ट को बकायदा पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा। और यही मैं चाहता था अल्हम्दुलिल्लाह, वो काम जो आज़म नहीं मारा कर सका, अल्हम्दुलिल्लाह वो आपने और हमने मिल के करके दिखाया। अब जल्द जो है ये बिल पेश की जाएगी पार्लियामेंट पे, इसके ऊपर वोटिंग होगी। नाज़रीन, आप लोगों ने सुना डॉक्टर ताज चीमा पिछले एक महीने से ये कोशिश कर रहा था। 10 लाख लोगों ने ईमेल की, डेनमार्क स्वीडन की इंटीरियर मिनिस्टर को ये एहसास दिलाने की कोशिश की, वो बिल भी पेश कर दिया गया, उसके ऊपर वोटिंग होगी और ये चीज उन मुल्कों के पार्लियामेंट में पहुंच चुकी है कि जो कुरान पाक की गुस्ताखी है वो किसी आजादी राय में नहीं आती है, और इसके ऊपर वोटिंग होगी। और बड़ा पुरउम्मीद है डॉक्टर जो ताज चीमा है, वो कहता है कि इंशाल्लाह ये बिल भी पास हो जाएगा। यानी कि एक बाकायदा लीगली तौर पर, कानूनी तौर पर एक यानी कि कानून साजी की तरफ तहरीक लब्बैक बढ़ रही है, और वो भी यूरोप में। कि अब मैं इसको इमरान खान की नाकामी या यूथियों की नाकामी क्यों कह रहा हूं कि इमरान खान ने हमेशा सिर्फ तकरीर ही की है कि मैं इस एहतजाज के खिलाफ हूं, जो टीएलपी कर रही है ये तरीकाकार ठीक नहीं है, मैं पूरे मुल्कों से, दूसरे ममालिक से मिल के ऐसा काम करना चाहता हूं, सब मिलके आवाज उठाएं, उन मुल्क को ये एहसास दिलवाएं। इमरान खान बार कहता था, लेकिन सिर्फ वो कंटेनर की हद तक अमली काम उसने नहीं किया। अब बात करते हैं कि चाहे वो प्रेशर डालना हो, यही डेनमार्क था। वहां गैरेट वेल्डर ने जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की थी तो उस टाइम अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक फतवा जारी किया था।
کہ خبردار اگر آپ نے یہ کام کیا ہے تو آپ کو یعنی کہ اس کو قتل کرنے کا فتویٰ جاری کیا تھا، اور گیرٹ ویلڈر نے خود ٹویٹ بھی کیا تھا اور ایک ویڈیو بیان بھی جاری کیا تھا کہ میں کسی ملک کے سفارتی تعلقات کے پریشر میں آ کے یا کسی بھی دباؤ میں آ کے میں یہ کینسل نہیں کر رہا ہوں۔ ایک پاکستان سے ایک ملا ہے جس نے مجھے قتل کرنے کی دھمکی دیا ہے، تو لہٰذا مجھے اور اپنے جو ملک ہے اس کے جو باشندے ہیں ان کی جان زیادہ عزیز ہے، لہٰذا میں یہ پروگرام کینسل کر رہا ہوں۔ وقتی طور پر اس نے کینسل کر دیا تھا، لیکن پھر جب اس نے دیکھا تھا کہ میں یہاں گستاخی کر رہا ہوں، یہاں میں ایک بہت بڑا جرم کر رہا ہوں، تو مجھے کوئی ڈر نہیں آیا کہ وہاں جو ملک میں مجھے مارنے کی دھمکی دی جا رہی ہے وہاں ہمارے ایجنٹ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ ان کو جیل میں ڈالیں گے، ان کے اوپر قانونی کارروائی بھی کریں گے، میرے پالتو وہاں موجود ہیں۔ جب اس کو یہ یقین ہو گیا تھا تو پھر اس نے دوبارہ وہ گستاخی کی تھی۔ تو تحریک لبیک نے پریشر ڈال کے جب اپنے کارکنوں سعد رضوی صاحب کو اسی عمران خان کے اوپر پریشر ڈال کے رہا بھی کروایا تھا۔ تو ناظرین، تحریک لبیک تو الحمدللہ ہر جگہ میں اس کو کامیابی مل رہی ہے، لیکن عمران خان کا ذکر اس لیے کرنا ضروری ہے کہ پاکستان میں سب سے بڑا فتنہ اور پاکستان میں اسلام کو سب سے زیادہ جو نقصان پہنچایا ہے اس شخص نے پہنچایا ہے۔ تو عمران خان کے جو کارکن جوتھی ہیں، نہ وہ پریشر ڈال کے عمران خان کو رہا کر سکتے ہیں، نہ کسی دینی معاملات میں انہوں نے کوئی کارنامہ سر انجام دیا، بلکہ انہوں نے سپورٹ کیا گستاخوں کو، اور جو گستاخوں کی سہولت کرتے ان کو سپورٹ کیا۔ اور جو عمران خان کو کریڈٹ مل رہا تھا نا کہ بھئی عمران خان نے UN میں کھڑے ہو کے، اقوام متحدہ میں کھڑے ہو کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی بات کی ہے، تو کیا کارنامہ عمران خان نے کیا؟ اس تقریر کے بعد ہی عمران خان نے آسیہ ملونہ کو رہا کیا، اس تقریر کے بعد ہی عمران خان نے شکور قادیانی کو رہا کیا، اس تقریر کے بعد ہی عمران خان نے کھل کے فرانسیسی سفیر کی سپورٹ کی، اس تقریر کے بعد ہی عمران خان نے کھل کے یعنی کہ وہ کیا۔ تو جو ان کی عیسائی کمیونٹی کی عورت ہے وہ سامنے آ کے ٹی وی میں کہتی ہے کہ آپ عمران خان کے خلاف کیوں ہیں، عیسائیوں کو کہتی ہے، کیونکہ اس نے شکور قادیانی کو رہا کیا، اس نے آسیہ ملونہ کو رہا کیا، اس نے جوہنہ آباد کی جو قیدی تھی ان کو رہا کیا۔ تو عمران خان نے اس تقریر کے بعد ہمیشہ ہی ان لوگوں کو سپورٹ کیا جنہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی تھی۔ تو یہ صرف جو تقریر تھی یہ قومی یوتھ کو بے وقوف بنانے کے لیے تھی کہ دیکھو آپ کا جو لیڈر ہے وہ بڑا عاشق رسول ہے۔ تو یہ ایک فراڈ تھا۔ تو الحمدللہ تحریک لبیک ہر جگہ میں، چاہے وہ میڈیکل کیمپ ہیں، غریب آدمیوں کو کھانا پہنچانا، سیلاب متاثرین ہو گئے، پٹرول سستا دینا، بہت ساری جگہ میں وہ جو عام فلاحی کام ہے وہ تحریک لبیک بڑھ چڑھ کے کر رہی ہے۔ اور اس ٹائم یوتھیے صرف ہوا میں غبارے اڑا رہے ہیں کہ کسی طریقے سے کبھی وہ گھروں میں جھنڈے لگاتے ہیں، کبھی وہ غباروں سے جھنڈے لگا کے کبھی کہتے ہیں کہ ہم محبت سے باز نہیں آئیں گے۔ بھائی آپ محبت سے باز نہیں آئیں گے تو کیا کر لیں گے؟ ہم نے تاریخ دیکھی ہے کہ جو لوگ محبت سے باز نہیں آتے یا تو وہ محبت پا لیتے ہیں یا وہ گلی میں ان کے منہ کالا کر کے گدے کے اوپر ان کو گھمایا جاتا ہے جب وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوتے ہیں جو محبت سے باز نہیں آتے۔ تو آپ لوگوں نے عمران خان کو پایا تو نہیں ہے، رہا تو کرا نہیں سکے، ہاں البتہ جیلوں کی سلاخوں کے پیچھے آپ لوگ ذلیل ہو رہے ہو۔ آپ گلی میں نکل کے کھل کے عمران خان اپنی محبت کا اظہار بھی نہیں کر سکتے۔ تو ناظرین، انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب پاکستان میں تحریک لبیک کی حکومت ہوگی، اور دوسرا آپشن ہے ہی نہیں پاکستانیوں کے پاس، اب دوسرا آپشن ہے ہی نہیں، صرف آپشن بھی ہے وہی تحریک لبیک ہے۔ جب تک پاکستان میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نافذ نہیں ہوتا ہے پاکستان ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ